अस्सलाम वालेकुम कैप्रिकॉनियंस, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस लेकर। ये वीक 8 दिनों पर मबनी है, लेकिन यकीन कर लीजिए कि इतना फ्यूल नेचर की तरफ से आपको मुयस्सर आएगा कि अगर आप अपनी ज़िंदगी के 11 फ़ायदे हासिल करना चाहें तो इस वक्त आपको वन बाय वन सब मिलेंगे। तफसील बयान करता हूँ। पहला एडवांटेज, इस हफ्ते की पहली ही तारीख को मतलब 8 अगस्त को दुनिया में मुहर्रम का चांद हो जाएगा। पाकिस्तान में 9 को होगा। नया चांद हमेशा ही नई ताजगी, नए जज्बात, नई मैच्योरिटी, नई दिलचस्पियाँ एंड नए इमेज इंसान के प्रोड्यूस करता है। इस दफ़ा चांद में कुछ स्पेशल है। एक तो ये लूनर ईयर का आगाज़ है, दूसरा इस्लामिक ईयर का भी आगाज़ है। तो नए चांद की वजह से जो इमोशनल इम्पैक्ट्स आने हैं वो अपनी जगह पर, लेकिन स्पिरिचुअल टेंडेंसी में भी इजाफा होगा। दूसरी खबर 11 अगस्त को आएगी जब आपके यहाँ मरकरी एक बहुत पॉजिटिव एंगल पर आ जाएगा। मरकरी इज़ इन योर 9th एंगल। मरकरी की पहले पॉजिटिविटीज़ सुनिए, जनरल भी एंड स्पेशल भी। जनरल एडवांटेजेस में मरकरी गोल्डन एंगल पर हो तो स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत सपोर्टिव होता है। माइंड स्किल्स, परफॉर्मेंसेस, प्रेजेंटेशंस, क्रिएटिव आइडियाज़, राइटिंग स्किल्स, एक्यूरेसी, पब्लिक इमेज, अंदाज़े गुफ्तगू, इन सब पर पॉजिटिव इम्पैक्ट आता है। मरकरी साल में सिर्फ 4 दफ़ा कमज़ोर होता है, बट मोस्टली वो अच्छे एंगल पर होता है। तो ये जनरल एडवांटेजेस तो हमेशा ही मिलते हैं, बट इस दफ़ा उसके 9th एंगल पर आना इस साल में पहली दफ़ा हुआ है और ये बहुत बड़ा एंगल है मरकरी के लिए। ये उसका ज़ाती घर है। ज़ाती घर का मतलब कि इस एंगल पर वो सबसे ज़्यादा फ्रेंडली, सबसे हाई फ्यूल जनरेटिंग एंगल है ये मरकरी का। इसकी वजह से आपके लिए 3 बड़े फ़ायदे बहुत फर्म मिलेंगे। कैप्रिकॉनियन स्टूडेंट्स जो आला तालीम के लिए, मुकाबले के इम्तिहान के लिए या इंटरनेशनल एजुकेशन के उम्मीदवार हैं, वो बहुत फर्मली अपनी एजुकेशनल एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर सकेंगे विद हाई रिवॉर्ड्स, विद कानूनी सपोर्ट एंड फिर माइंड स्किल्स। ये उनका पहला एडवांटेज। दूसरा एडवांटेज ये कि 9th एंगल पर आपकी लर्निंग कैपेसिटी विद टीचिंग कैपेसिटी दोनों बढ़ेगी। आप लोगों की नीयतें तक जज करने लग जाएंगे। फिर इसका अगला फ़ायदा ये है कि ज़हनी हम आहंगी पैदा होगी। आपके अपने सीनियर्स के साथ ताल्लुकात अच्छे होंगे, आपके अपने फादर के साथ, आपके अपनी मदर के साथ, आपके अपने बॉसेस के साथ, आपकी एज से ज़्यादा के लोगों के साथ ताल्लुकात अच्छे होंगे। इससे आप उनकी आंख का तारा बनने लगेंगे, आप ओबीडियंस की तरफ जाएंगे, वो लोग भी आपके साथ शफ़क़त का मुज़ाहरा करेंगे। तो ये बात तय हुई कि जब आप परफॉर्म कर रहे होंगे तो आपको अप्रिशिएट आपसे सीनियर्स कर रहे होंगे। अगर वो अप्रिशिएट करें और आपके ताल्लुकात, आपकी पीआर या आपके कनेक्शन या आपकी सोल बिल्ट हों, एक दूसरे से कनेक्ट हों, तो आपको आपकी एज ग्रुप से ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे, ज़्यादा मैच्योरिटी के साथ एंड ज़्यादा मटीरियल एडवांटेजेस के साथ एंड तालीमी काबिलियत तो बहरहाल फ्लरिश करेगी वो स्टूडेंट एंड टीचर के लिए अदरवाइज़ अच्छी। तो ये इसका मरकरी का एडवांटेज हो गया। बट सूरज आपके 8th एंगल पर, वो सूरज का अपना घर है, तो एक और प्लैनेट अपने ज़ाती घर में है। दैट मीन्स कि आप हाई रिस्क ले सकते हैं, आपको रेजिस्टेंसेस फील नहीं होंगी, आपको क्राइसिस फील नहीं होंगे, आप रिस्क लेंगे और कामयाब रहेंगे बिकॉज ऑफ मरकरी। ये दूसरा फ़ायदा हो गया कि सूरज की सपोर्ट आपके लिए ब्रेवरी एंड रिस्क टेकिंग की सपोर्ट लेकर आ रही है। फिर एक तीसरा एडवांटेज है, वीनस नाम का एक प्लैनेट है जो आपके 10th हाउस का रिप्रेजेंटेटिव है। जब भी वीनस अच्छे एंगल्स पर जाएगा आपको कैरियर के फ़ायदे ज़रूर होंगे, बट मैक्सिमम कैरियर एडवांटेजेस कैप्रिकॉनियन को तब मिलता है जब किसी वक्त साल के किसी एरिया में वीनस 10th एंगल पर आए। एंड दिस इज़ माई प्रेडिक्शन एंड दिस इज़ माई इन एडवांस आपको एक रीडिंग दे रहा हूँ कि वीनस 16 अगस्त को आपके कैरियर हाउस में आ जाएगा। यस, 16 अगस्त को you are on your maximum in career side, in source of income, in material side, in investments and in multitasking. अगर कोई कैप्रिकॉनियन स्टॉक एक्सचेंज मेंबर है या ब्रोकर है, बिल्डर है या ब्रोकर है, या किसी कम्युनिकेशन स्किल्स का मुजाहरा करते हुए अपनी सोर्स ऑफ इनकम परफॉर्म कर रहा है, या फिर वो पब्लिक फिगर है, एक्टर है, या पॉलिटिशियंस हैं, या फिर
کوئی ایسے لوگ ہیں جن کا فیس ویلیو ان کا سورس آف انکم ہے تو وہ فلرش کریں گے، اور ان کا جو ریوارڈ لیول ہے وہ اس سال کے میکسیمم لیولز کو ٹچ کرے گا۔ تو ناؤ اگر ہم سم اپ کریں تو 8th اینگل دا اینگل آف ریکوری آف لاسز، 9th اینگل دا اینگل آف یور کمیونیکیشن اینڈ یور پرفارمنسز ود اپریسیشنز، اینڈ 10th اینگل وچ از اینگل آف سورس آف انکم۔ یہ سب آپ کو 8، 9 اور 10 اینگلز کے فائدے ملیں گے، اینڈ ان ہاؤسز کے ایڈوانٹیجز آپ کو 2021 کا بیسٹ سیزن پروڈیوس کر کے دے رہے ہیں۔ اگر کوئی بھی اسٹرانگ کیپریکونین ہوگا وہ کنسیو کرے گا عزت کو، مٹیریل ایڈوانٹیجز کو، فیس ویلیو کو، انسٹیٹیوشنل اچیومنٹس کو، لو لائف کو۔ وینس از آلسو ریپرزینٹیو آف لو لائف، لائف پارٹنرشپ ڈیسیجنز، میرج کی ڈیٹیں رکھنا، دیز آر دا آئیڈیل ڈیٹس فار دا کیپریکونینز۔ اگر وہ اس سیزن میں شادی کریں گے تو شادی کی کامیاب ہونے کے چانس بھی بڑھ جائیں گے۔ اگر کوئی ایسے کیپریکونینز تھے جن کی پہلی میرج کسی وجہ سے سیپریٹ ہو گئی، علیحدگی ہو گئی تھی، وہ نئی میرج کی طرف جا سکیں گے۔ اگر کوئی کیپریکونین میل یا فیمیل ایسے تھے جن کے آپس میں توجہ نہیں بن پا رہی تھی، محبتیں نہیں پیدا ہو پا رہی تھیں، تو ایکسپیکٹڈ یہ ہے کہ 16 تاریخ سے محبتیں پیدا ہونا شروع ہوں گی، سکسیسز پیدا ہونا شروع ہوں گی، پیسفلنس، ہمبلنس، کریٹیوٹی، یہ سب پروڈیوس ہوگی۔ بٹ اس کے باوجود اگر کوئی کیپریکون ایسا ہے جو ویک ہے، سیٹرن کی ریٹروگریشن کے ساتھ پیدا ہوا ہے، اور آج کل سیٹرن ریٹروگریڈ چل رہا ہے، تو اس کی وجہ سے اس کی صحت ڈسٹرب رہ سکتی ہے، اس کی وجہ سے اس کے ریوارڈز کم ہو سکتے ہیں، اس کی اریٹیشنز بڑھ سکتی ہیں۔ اس کو اوور کم کرنے کے لیے اسے بلو سفائر پہننا چاہیے، سورہ شمس پڑھنی چاہیے، سورہ یاسین کی سیکنڈ لاسٹ آیت کنسیڈر کرنی چاہیے۔ بٹ اگر کوئی کیپریکونین یہ سب کر چکا ہے اور پھر ٹھیک نہیں ہو رہا، تو پھر لاسٹ آپشن اس کے پاس یہی ہے کہ وہ اپنی برتھ چارٹ کیلکولیشنز کی طرف جائے۔ اس کے لیے نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پر رابطہ کر کے آپ اپنے لیے ڈسکشنز کا، اپنی کیلکولیشنز کا ٹائم لے سکتے ہیں۔ بٹ وہ فری فورم نہیں ہے کیپریکونینز، ہوپفلی آپ انڈرسٹینڈ کریں گے۔ اگلا ہفتہ جو 16 اگست کے بعد کا ہوگا، اس میں سورج ایک نئے اینگل پر چلا جائے گا۔ ہر ہی مہینے سورج تیسرے ہفتے میں اپنے نئے اینگل پر چلا جاتا ہے، 30 دن پورے ہو جاتے ہیں، وہ اگلے اینگل پر چلا جاتا ہے، اینڈ اس اگلے اینگل پر جانے کی وجہ سے آپ کی ذات پر، معاملات پر، کیریئر پر، لو لائف پر، آپ کی رسپیکٹ پر، یا ادروائز فیلڈ آف لائف پر کیا اثر پڑے گا، وہ تفصیل اگلے ہفتے بیان کروں گا۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے کیپریکونینز۔ اگر میری یہ ریسرچز، میرا یہ بر وقت آپ کو سولر ایونٹس کے بارے میں آگاہی دینا آپ کے لیے کسی کام آتا ہو، یا آپ کی دلچسپی پوری ہو جاتی ہو، آپ کو نالج پراپرلی ٹائملی مل جاتی ہو، تو اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا۔ چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، آپ کی سبسکرپشن بہرحال ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اللہ نے کے بعد